बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हक सच का रास्ता दिखाया। नाज़रीन किराम, सियासी सूरत हाल वैसे ही है, बहरान चल रहा है। लोग कह रहे हैं हुकूमत आज आई है तो कल चली जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं होगा। आज मैं गुफ्तगू करने जा रहा हूँ इस बात पे कि सियासी पीराने पीर की लाहौर में आमद क्यों हुई, यानी आसिफ ज़रदारी लाहौर क्या लेने आए। दूसरी जानिब ये कि हुकूमत ने बहुत से फैसले कर लिए, जिसमें एक सख्त फैसला ये है कि गिरफ्तारी नहीं, गिरफ्तारियाँ होंगी। और एक और बात बताऊँ आपको कि एक फ़ैसला और भी हो गया कि परवेज़ इलाही की किस्मत का फ़ैसला भी कर लिया गया, और PTI के लिए जो है वो इम्तिहान है ज़िमनी इलेक्शन, यानी मुनहरिफ अरकान के जो सीटें ख़त्म हुई हैं उन पे जो इलेक्शन हो रहे हैं वो एक बहुत बड़ा इम्तिहान साबित होगा। लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त कि आप INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का भी इज़हार करें। पहली बात कि सियासी पीराने पीर आसिफ अली ज़रदारी की लाहौर यात्रा क्यों हुई, तो ये वजूहात क्या हैं, आखिर वो क्या लेने आए थे। तो एक बात याद रखें कि मौजूदा हुकूमत, जिसको अपोजिशन इम्पोर्टेड हुकूमत कहती है, जो कि पुराने सियासतदानों की हुकूमत है, जिसको चोरों डकैतों की हुकूमत कहती है, उसके असल सुर्खेल जो है वो आसिफ अली ज़रदारी साहब है। उन्होंने सबको इकट्ठा किया और उन्होंने ही इस बात पर राज़ी किया है। और आपको शायद याद होगा कि जब इब्तिदा हुई थी अपोजिशन की PTI हुकूमत के ख़िलाफ़, तो तब भी उन्होंने यही कहा था कि पार्लियामेंट से हम जो है इनका बदला लेंगे और जमहूरियत ही बेहतरीन इंतकाम है, जमहूरी अंदाज में। तो आखिरकार वो PTM से बाहर भी निकले, लेकिन इसके बावजूद उन्हें सबको इकट्ठा करने में कामयाब हो गए। इसका मतलब है कि भाजी कोई गल है तो पीर भारी है, यानी एक ज़रदारी तो सब तो भारी जरा कहते सर ना, वो कहते नहीं मैं मसला भारी पूरी कोई नहीं, एक ज़रदारी सब नाल यारी। वो कहते मैं सारे लैके नाल चलना चाहना, इसलिए कि मुल्क को मिलत लिए, पाकिस्तान के लिए, कौम के लिए, तरक्की के लिए और बहरान से निजात के लिए सबको इकट्ठा लेके सबसे यारी है। तो यहाँ क्या लेने आए, उसकी सबूत तो आपको मिल गया कि हमजा शहबाज शरीफ गए उनके दरबार पे हाजिर देने के लिए, और उनको समझाया कि पुत्र इंज नहीं, हुकूमत करी दी है, जो मिल के टुरीदा फिर मिल के टुरीदा। तो 2-3 फैसले उसमें हो गए। एक ये कि ज़िमनी इलेक्शन ये जो 20 सीटों पे हो रहा है, इसमें सब मिल के इलेक्शन लड़ेंगे, यानी पीपल्स पार्टी और नून लीग मिल के लड़ेगी। और दूसरा बड़ा फैसला जो हुआ वो ये हुआ कि जनाब आप वजारतें तो दे रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोगों को, हसन मुर्तज़ा को आपने सीनियर वजीर तो बना दिया, लेकिन अभी भी आपके दिल साफ़ नहीं लगते, इसलिए कि आपने उनको महकमा नहीं दिया जिसके मुताबिक आपसे तय किया गया था। तो वो खदशात और तहफ़्फ़ुज़ात दूर होने चाहिए, और जो मशीर बनाने थे वो भी बना दें। हमने तो देखिए गवर्नर मांगा था, लेकिन हमने उससे दस्तबरदारी इसलिए की कि आप लोग खुल के हुकूमत करें, अपनी मर्ज़ी की हुकूमत करें, चाहे वफाक हो चाहे पंजाब हो। तो ये चीज़ें तय कल ज़रदारी साहब कर गए, हमजा को समझा गए कि अब्बे वराना मैं गल कर लगा, ताए नूं भी मना लांगा, लेकिन तू बंदे दा पुत्र बन जा, ये हुकूमत करनी है ते। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है जब वो हंस हंस के मिलते हैं ना ज़रदारी साहब, तो फिर वो अपनी सारी बातें मनवा लेते हैं, बल्कि दिल में उतर जाते हैं। तो वो दिल में घर कर गए और वो समझा के चले गए। तो इसका मतलब जो अपोजिशन वाले सोच रहे हैं, PTI वाले सोच रहे हैं कि 20 की 20 नशिस्तें वो जीत लेंगे, तो एक तो ये गलत फहमी है, ये बहुत बड़ा इम्तिहान है। PTI 20 नशिस्तें कभी भी नहीं जीत सकती, बल्कि अक्सरियत हारेगी, बल्कि टोटल भी हार सकती है। अब इसमें एक नया ड्रामा हुआ है कि शाह महमूद कुरैशी साहब को अपने आप पे बड़ा मान है, बड़ी देर से वो वज़ीर आला पंजाब के उम्मीदवार हैं, दिल ही दिल में ख्वाहिशें हैं, लेकिन हर ख्वाहिश पे दम निकले वाली बात है कि इस ख्वाहिश पे दम निकल रहा है और उनकी बात नहीं बन रही। ये अभी भी वो ज़िमनी इलेक्शन लड़ना चाहते हैं, और किससे लड़ना चाहते हैं, सलमान नईम के मुकाबले पे, जो आज़ाद जीता था इनके मुकाबले पे, उसके साथ अब इलेक्शन लड़ना चाहते हैं, जिसको नून लीग का टिकट मिला और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसकी हिमायती होगी, वहाँ इलेक्शन लड़ना चाहिए। इसका मतलब ये शिकस्त फिर इनको मिलेगी। लेकिन उनका क्या ख्याल है, वो शायद समझ रहे हैं कि अगर मैं इलेक्शन जीत गया सूबाई नशिस्त से, क्योंकि वफाक से तो इस्तीफ़े दे चुके हैं और उनके इस्तीफ़ों का भी फैसला होना है, और उसमें वो भी शामिल हैं कि वज़ीर आज़म उनके इमरान खान भी शामिल हैं, असद उमर भी शामिल हैं, फवाद चौधरी भी शामिल हैं, जो ऑन द फ्लोर ये कह चुके हैं हमने इस्तीफ़े दे दिए, यानी कौमी असम्बली के स्पीकर को उन्हें बुलाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन कौमी असम्बली के स्पीकर राजा परवेज़ अशरफ ने आइनी और कानूनी अपना हक़ अदा किया कि उन्होंने 30 मेंबरान को बुलाया था, लेकिन कोई नहीं आया। सारा दिन इंतज़ार करते रहे, मक्खियाँ मारते मारते घर चले गए।
اب اگلا مسئلہ کیا ہے؟ اگلا مسئلہ یہ الیکشن ہے، الیکشن ہوگا مل کے، یہ امتحان ہے۔ کیوں امتحان ہے؟ اس لیے کہ جو لانگ مارچ کا اعلان ہوا تھا وہ لانگ مارچ پہ وہ کہتے ہیں مارا پیٹا بہت گیا، اور وہاں اسلحہ موجود تھا میرے کارکنوں کے پاس، لہٰذا فساد برپا ہونا تھا، اس لیے میں نے ملتوی کیا۔ اب وہ چاہتے ہیں کہ سپریم کورٹ انہیں اجازت دے کہ جناب قالین بچھاتے جان اور اسٹیج سجاتا جائے، تخت آ کے بیٹھن ماں بدولت خطاب فرمان اور کہن کہ جناب اسی حکومت کو نہیں مانتے، حکومت کو کہار جانا چاہیے ہے، اور جو غیر جانبدار جانور ہیں جن کو وہ بار بار جانور کہتے ہیں وہ ان کا ساتھ دیں اور ان کو پھر تخت نشین کر دیں۔ تو ایسا تو نہیں ہوتا، یہ تو ایک کہانی ہے۔ اب کہتے ہیں نا کہ اب کہ ہم بچھڑے تو شاید کبھی خوابوں میں ملے، تو اب یہ اقتدار جو ہے نا اس کی دیوی ناراض ہوئی ہے، تو وہ آپ کے کرتوتوں سے ہوئی ہے جو کچھ آپ نے کیا۔ اب دوسری جانب امپورٹڈ حکومت، جس کو آپ کہتے ہیں امپورٹڈ حکومت، جس کو آپ کہتے ہیں ناجائز حکومت، جس کو آپ کہتے ہیں زبردستی کی حکومت، جس کو کہتے ہیں جانوروں کی حکومت، وہ حکومت سخت فیصلے کر رہی ہے، اور اس نے قوم کو بار بار بتایا بھی ہے کہ سخت فیصلے کرنے پڑیں گے، اور قوم بھی کسی حد تک برداشت کر رہی ہے سخت فیصلوں کو۔ تو ان سخت فیصلوں میں ایک اور بھی فیصلہ ہے، ایک تو ہو گیا بجلی بھی مہنگی ہو رہی ہے، پٹرول بھی مہنگا ہو گیا، چیزیں بھی مہنگی ہو رہی ہیں، اس کا وہ کہہ رہے ہیں کہ علاج ہم کریں گے، ٹھیک ہے وعدہ وفا کرتے ہیں، نہیں کرتے تو پھر خود خمیازہ بھگتیں گے۔ بجٹ آنے والا اس میں کیا رعایت دیتے ہیں، لوگوں کو ریلیف کیا دیتے ہیں، یہ ساری چیزیں اوپن ہو جائیں گی، چھپی نہیں رہیں گی، کیونکہ اگر وہ حکومت کرنا چاہتے ہیں اور ان کو پتہ ہے کہ حکومت انہوں نے کرنی ہے، وہ آئے حکومت کریں، ان کا ہوم ورک مکمل ہوگا یقیناً۔ اگر نہیں ہوگا تو پھر ظاہر انہیں بھی منہ کی کھانی پڑے گی، کیونکہ عوام پستے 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 مرتے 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 کب تک خاک نشین ہوتے رہیں گے؟ آخر انہیں بولنا تو پڑے گا نا، تو اس لیے وہ بولیں گے۔ تو دوسری چیز جو ایک بات کی میں نے کہا گرفتاری نہیں گرفتاریاں ہوں گی، اس کے فیصلے بھی ہو گئے۔ ان کا خیال ہے رانا ثناء اللہ بہت غصے میں، کیونکہ ماضی میں جب وہ اپوزیشن میں تو ان کے ساتھ جو کچھ ہوا تھا ان کو اٹھا کے لے گئے تھے، ان کی ٹنڈ بھی کرائی گئی تھی، ان کی مونچھیں بھی صاف کی گئی تھی، پھر عمران حکومت میں ان پر منشیات کا کیس ڈال دیا گیا، کچھ بھی نہیں نکلا۔ ایک وزیر کے حیثیت سے رہے ہیں، وہ قانون کے وزیر رہے ہیں، اور ایک سے زیادہ دفعہ یہاں رہے ہیں، لیکن جب وہ اپوزیشن میں تھے تو ان کے ساتھ جو سلوک ہوا تو کوئی ان کے ساتھ جو کہتے ہیں انہوں نے بدولیا خوب گیا سی، ٹکا کے کھینچ ترو ہوئی سی۔ اب عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہیں، اپوزیشن میں بھی کھینچ ترو نہیں ہونی چاہیے، مار نہیں پڑنی چاہیے، حالانکہ ان کو خود یاد ہونا چاہیے کہ انہوں نے وفاقی وزیر کے ملازمین کے ساتھ کیا کیا تھا اسلام آباد میں، انہیں یاد ہونا چاہیے کہ لاہور میں کسانوں کے ساتھ کیا ہوا تھا کہ 2 افراد بھی وہاں مر گئے تھے، ان کو یاد ہونا چاہیے کہ آج جو ناموس رسالت کی بات کر رہے ہیں، آج بھارت کے مقابلے میں آپ سخت رد عمل کا اظہار کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں آپ بائیکاٹ کریں، یقینی بات ہے ہم بھی اس کے ساتھ ہیں، ہماری جانیں قربان ناموس رسالت پر، لیکن آپ یہ سوچیں کہ جانیں قربان کرنے والے تحریک لبیک کے تھے اور ان کی جانیں قربان ہوئیں، اور ان کو جس انداز میں آپ نے مارا پیٹا وہ سب کے سامنے ہے، اب آپ کیوں گھبراتے ہیں؟ تو میں یہ کہتا ہوں کہ جنگ کھیڑ نہیں ہوتی زنانیاں دی، تو یہ بات تو جنگ سے ہے، لیکن بات یہ ہے کہ سیاست کھیڑ نہیں زنانیاں دی، کہ ٹھیک ہے بہت سی زنانیاں جیت جاتی ہیں، بہت سی خواتین جیت جاتی ہیں، پارٹی بیس پہ جیتی ہیں، لیکن اگر پارٹی ہیڈ زنانی ہو جائے تو پھر معاملات گڑبڑ ہو جاتے ہیں، اور یہ معاملات ایسے ہیں کہ آپ ایوب خان کے دور سے لے کے اب تک کے دور تک دیکھ لیں، اپنے دور تک دیکھ لیں تو اپوزیشن کو مار پڑتی ہے۔ تو خان صاحب ہمت کرو، مار کھان دی کوشش کرو، اور پھر جا کے کہتے ہیں جیل اور مار، لاٹھیاں تے گولیاں تے دھوئیں، ایک کھاؤ گے تو بڑے لیڈر بنو گے، تو یہ حوصلہ نہیں تو پھر گھر پہ جاؤ، چھڈو پرے کام، تسی تے کسی نے وفا نہیں کی تھی۔ اور حضرت علی کا قول ہے کہ جس پر احسان کرو اس کے شر سے بچو، تو لوگ اب آپ کے شر سے بچتے ہوئے اتحادی آپ سے دور ہو رہے ہیں، اور موجودہ حکومت کو استحکام مل رہا ہے صرف اس لیے کہ وہ آپ سے لوگ نجات چاہتے ہیں۔ یہ ایک چیز کھل کے سامنے آئی ہے، باقی جو رہ گئی کسر وہ ضمنی انتخاب میں گزر جائے گی، اور گرفتاریاں ہوں گی نہ صرف عمران خان کی بلکہ اور بھی کئی لوگوں کی، اور جلد ہوں گی، فارن کرنسی اکاؤنٹ ہو یا کوئی اور معاملات، بہت سے مقدمات ہیں، ابھی دیکھیں کھل کے سامنے آئیں گے، آپ اور ہم حیران رہ جائیں گے، دنگ رہ جائیں گے، بلکہ دانتوں میں انگلیاں دبا کے بیٹھے ہوں گے کہ ہیں عمران خان تو صادق اور امین تھا۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ آپ سے جاتے جاتے ایک ہی درخواست کہ INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا بھی اظہار کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔